नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिहिन नबिय्यिल अमीनिल करीमिर रऊफिर रहीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम क़ाल अल्लाह तबारक व तआला फ़िल क़ुरआनिल मजीद इन्नल्लाह व मलाइकतहु यसल्लूना अलन नबी या अय्युहल्लज़ीना आमनू सल्लू अलैहि व सल्लिमू तस्लीमा अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यदिना व मौलाना मुहम्मदिन व अला आलिहि व सहबिहि व बारिक व सल्लिम। नाज़रीन व सामीन, अल्लाह जल्ल मजदूहु के फ़ज़ल व करम और उसकी तौफ़ीक़ से आज रमज़ानुल मुबारक मुकम्मल होने पर उसकी बारगाह में सजदा शुक्र अदा करते हैं और उसके फ़ज़ल व करम से हमें ये इंतहाई खुशियों मसरतों उसकी रहमतों से माला माल ईद उल फ़ितर का दिन नसीब हो रहा है। मेरी दुआ है रब्बे कायनात इस अज़मतों बरकतों वाले दिन के वसीला से हमारे रोज़ों को अपनी बारगाह में कबूल मंजूर फरमाए और माह रमज़ानुल मुबारक की सआदतों बरकतों से हमें ज़ाहरी बातनी तौर पर दारैन में माला माल फरमाए और इस माह रमज़ान में हमसे जो कोई गलतियाँ हो गई, कमज़ोरियाँ हो गई, ख़ताएँ हो गई, रब्बे कायनात माह रमज़ान के वसीले से हमसे दरगुजर फरमाए और हुज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम के जोड़ों के सदक़े हमें इन रोज़ों की अपनी बारगाह से अपनी शान के लायक जज़ा अता फरमाए। अब रमज़ानुल मुबारक गुज़र गया, ईद का दिन है, ये भी गुजार लेंगे, मगर हमने रमज़ानुल मुबारक से पैगाम क्या लेना है, ये ईद हमारे लिए क्या पैगाम लेकर आई है। आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने इरशाद फरमाया, बेहकी शरीफ की रिवायत है कि ईद के दिन रब्बे कायनात फरिश्तों से मुबाहात फरमाता है, उनके साथ अपने बंदों पर नाज फरमाता है और पूछता है, फरिश्तों जो काम मुकम्मल करे उसे मजदूरी क्या देनी चाहिए, उसको सिला क्या मिलना चाहिए। फरिश्ते अर्ज करते हैं, मालिक जिस इखलास से किसी ने काम किया हो, देने वाले को अपनी शान के लायक उसकी मजदूरी पूरी देनी चाहिए। तो रब्बे कायनात खुश होकर फरमाता है, फरिश्तों गवाह हो जाओ, ये मेरे ईमान वाले बंदे जिन्होंने रमज़ान के रोज़े रखे और रमज़ान की कदर की, इसका हक अदा किया, मैंने इन रोज़ादारों के पिछले सारे गुनाह माफ़ फरमा दिए और इनकी सय्यात को नेकियों से तब्दील फरमा दिया। कुर्बान जाऊं, माह रमज़ानुल मुबारक इंसान के गुनाहों को मिटा देता है और सिर्फ मिटाता ही नहीं बल्कि रब्बे कायनात अपनी रहमतों बरकतों की बारिश यूँ उतारता है कि रमज़ान के सदक़े से रोज़ादारों की ज़िंदगी की ख़ताओं को भी नेकियों में तब्दील फरमा देता है। जब रमज़ान मुकम्मल करने के बाद ये ईद उल फ़ितर का दिन हमारे बुज़ुर्गों को नसीब होता तो वो इस दिन का एहतमाम किस तरह करते और इस दिन की खुशियाँ कैसे मनाते, इस दिन को कैसे गुजारते। और आज हम भी ज़रा गौर व खोज करें कि रमज़ान के एहतमाम, इंतज़ाम व इंसराम, इस माह सईद की इबादत, रियाज़त, मुजाहदे, इसका हया और एहतराम वो हमारी ज़िंदगियों में महीना तो नज़र आता है, अब वो भी अल्लाह माशाअल्लाह सारे लोग इस रास्ते पर नहीं रहे, कुछ हटते जा रहे हैं। अल्लाह सबको रमज़ान का हया और अदब नसीब फरमाए। तो जैसे हमारे यहाँ रमज़ान मुकम्मल होता है, ईद उल फ़ितर का दिन आता है, तो हमारे लोग यूँ निकलते हैं कि जैसे रमज़ान से हमारा कोई वास्ता ही नहीं रहा। ईद के दिन आप देखेंगे मस्जिदें खाली होंगी, नमाज के लिए लोग तशरीफ़ नहीं लाएंगे। वो मोहब्बत, प्यार, क़ुव्वत, वो अदब और हया जो रमज़ान में नज़र आता था
वो ईद के दिन सैर सपाटे, तफरी और तरह तरह के फजूल कामों की नज़र हमारा दिन गुजर जाता है। हमारे बुजुर्ग रमज़ान मुकम्मल होने पर ईद का दिन नसीब होता तो क्या करते हैं? आइए ज़रा मैं बुजुर्गों के ज़िंदगियों के कुछ निचोड़ और उनकी ज़िंदगी का सारा निचोड़ कुछ अशार की शक्ल में पेश कर रहा हूँ। ये हमारे बुजुर्गों की ज़िंदगी की, हयात की, सीरत की एक बेहतरीन ताबीर कि वो ईद कैसे गुजारते। फरमाते लैसल ईद लिमन लाबसल जदीद। ईद इस चीज़ का नाम नहीं कि आप नए कपड़े पहन लें, उजला सुथरा लिबास ज़ेब तन फरमा लें और बन सवर कर लोगों के सामने आ जाएं, बल्कि फरमाते हैं इन्नमल ईद लिमन खाफल वईद। ईद खूबसूरत लिबास, जर्क बर्क लिबास पहनने का नाम नहीं, ईद तो अल्लाह के हजूर डरने का नाम है। इस चीज़ की फिक्र करना कि खुदा जाने मेरे रोज़े भी कबूल हुए या नहीं, कहीं ऐसा ना हो मेरे रोज़ों को रद्द कर दे, मेरी मेहनत ज़ाया ना होगी वो मेरी नादानियों की वजह से। तो ईद खुश होकर हदूद व कयूद से निकलने का नाम नहीं, बल्कि ईद तो अल्लाह की बारगाह में झुकने का, गिड़गिड़ाने का नाम है कि मौला मेरे महीने के रोज़े, मेरी रातों के क़याम, मेरी सलात व तस्बीह, मेरी नमाज तरावी, मेरे नवाफिल तहज्जुद, मेरे दिन के रोज़े, भूख और प्यास के सफ़र, गर्मियों की मशक्क़त, या अपनी बारगाह में कबूल कर लेना। कहीं ऐसा ना हो मेरे किसी अमल की वजह से जी मेरा सारा सफ़र ज़ाया हो जाए। तो वो लोग ईद के दिन अल्लाह के हज़ूर रोते गिड़गिड़ाते, मौला हमसे दरगुजर फरमाना और इस दिन जो तू रहमतें उतारे हमें उसकी खैरात अता करके हमसे दरगुजर फरमा, गुनाहों को माफ़ फरमा दे। तो ईद खूबसूरत लिबास पहनने का नाम नहीं, बल्कि अल्लाह की तरफ रजूए कामिल करने का नाम है। फिर बुजुर्ग फरमाते लैसल ईद लिमन रकबल मताया इन्नमल ईद लिमन तरकल खताया। सुभान अल्लाह। इससे खूबसूरत पैगाम ईद का जो हमारे बुजुर्गों ने हमें दिया, इससे बेहतर पैगाम कहीं से नहीं मिल सकता। फरमाते हैं ईद खूबसूरत सवारियों पर, गाड़ियों पर सफ़र करने का नाम नहीं, अच्छे लिबास पहनने का नाम नहीं, दोस्तों के साथ बड़ी अच्छी रंगीन महफिल सजाने का नाम नहीं, बल्कि ईद तो ये है इन्नमल ईद लिमन तरकल खताया। ईद तो ये है कि आप जिंदगियों से खता तर्क करने का अज़्म मुसम्मम कर लें। ये जो रमज़ान का महीना हमने अपने नफ्स पर पहरा दिया ना, दिन के रोज़े रख कर अपने ख्वाहिशात को कंट्रोल किया, खुराफात से बचते रहे, अल्लाह रसूल की नाफरमानी से बचते रहे, अपनी रातों को आबाद किया, अल्लाह के हज़ूर झुकते रहे। अरे अब ईद ये है कि जिस तरह महीना रमज़ान का गुजरा, अब साल और ज़िंदगी के अय्याम वो इस नहज पे गुजरे जैसे रमज़ान गुजरा। अब ज़िंदगियों में ये तब्दीली आ जाए, ये बरकत शामिल हो जाए कि मौला जिस तरह रमज़ान गुजरा है, अब पूरा साल अगले रमज़ान तक हमारी ज़िंदगियाँ रमज़ान का अक्स नज़र आए। अगर ऐसा हो जाए और जो खुश नसीब ऐसा कर ले, तो उसके लिए किसी आशिक ने ये पैगाम दिया है कि ज़िंदगी रमज़ान जैसी कर लो, मौत ईद जैसी होगी। फिर मरते वक्त इंसान पछताएगा नहीं, रोए और चीखे चलाएगा नहीं, बल्कि मुस्कुराता जाएगा। जिस रब के लिए रोज़े रखता था उस रब से मुलाकात का वक्त आ रहा है। हंसता खुशी मुस्कुराता चेहरा होगा और खुशी खुशी से अल्लाह की आवाज़ पर लब्बैक कहता हुआ फरिश्तों के साथ झूमता चलेगा। ले चलो मेरे फरिश्तों, अल्लाह के फरिश्तों मुझे ले चलो। आज तो वो दिन आ रहा है जिस दिन अपने आका अलैहिस्सलाम से मुलाकात होनी है, कब्र की पहली रात। जिस नबी पाक की तालीमात और हुक्म पर अमल करते हुए रोज़े गुजारे और ईद का एहतमाम किया और रमज़ान का एहतराम किया और ज़िंदगी रमज़ान जैसी बना ली, आज तो वो दिन नसीब हो रहा है, मुझे अपने आका की ज़ियारत होने वाली है। तो फिर इंसान इस दुनिया से मुस्कुराता हुआ जाता है। तो लोग ईद आने पर खुशियों का इजहार करते कि कल ईद मनाएंगे, सुबह ईद होगी, आज ईद है, लोग खुशियाँ मनाते। तो बुज़ुर्ग वो ईद की खुशी तो होती ही,
کہ آج رب صلہ دے گا روزے والوں کو، مگر ساتھ ہی ساتھ ان کو رمضان کے جانے کا غم بھی ہوتا کہ افسوس رمضان چلا گیا، خدا جانے ہم نے اس رمضان کی قدر بھی کی ہے یا نہیں، حق بھی ادا کیا ہے یا نہیں۔ سیدنا عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ جب رمضان گزرتا تو اللہ کے حضور روتے گڑ گڑاتے آہ بکا کرتے۔ لوگ پوچھتے امیر المومنین کیا ماجرا ہے، آنکھوں سے آنسوں کی جھڑی کیوں لگی ہوئی ہے؟ تو آپ فرماتے رمضان اللہ کا مہینہ تھا، رمضان شہر اللہ، یہ اللہ کا مہینہ تھا، خدا جانے یہ مہینہ ہم سے راضی گیا ہے یا نہیں، ہم نے رمضان کی قدر بھی کی ہے یا نہیں، کہیں رمضان ناراض نہ چلا گیا ہو اور اللہ کے حضور جا کر ہماری شکایت نہ کر دے۔ میرے آقا علیہ السلام کے یہ تربیت یافتہ غلام سیدنا عمر فاروق جیسے جلیل القدر صحابی، ان کو اللہ کے حضور عید کے دن جہاں خوشیاں لوگ مناتے وہاں رو رو کر اللہ کے حضور معافی مانگتے نظر آتے، پتہ نہیں مولا تیرے رمضان کی قدر بھی کی یا نہیں کی، کہیں رمضان ناراض نہ چلا گیا ہو۔ وہ عید کا دن یوں گزارتے، اپنے رب کی طرف کامل رجوع ہوتا، اور ہمارا حال یہ ہے، ادھر رمضان گزرا روزوں کا حیا بھی گیا، شب بیداریوں کی لذتیں بھی گئی، دن کی نمازیں بھی گئی عید کے دن، بس عید کا دن گزرنے تو 2-4 دن رمضان کے اثرات نظر آئیں گے، پھر مسجدیں ویران ہو جائیں گی، اخلاق دیوالیہ ہو جائیں گے، کردار آپ مجھ سے بہتر جانتے ہیں معاشرے میں کیا حال ہو گیا۔ خدا کے لیے جو رمضان سے سیکھا ہے اور جو رمضان کے مطابق زندگی کو ڈالا ہے، رمضان گزرنے کا مقصد یہ نہیں کہ اب زندگی میں سے رمضان فراموش ہو جائے اور پھر لہو و لعب اور فسق و فجور کے راستے پر گامزن ہو جائیں، بلکہ پیغام رمضان یہ ہے کہ جس طرح رمضان کے مہینے میں تو نے روزوں کا حیا کیا، اللہ کی طرف رجوع رکھا، اپنے نبی سے محبت کا دم بھرتا رہا، راتوں کو قیام کرتا رہا، اللہ کے حضور کھڑا ہوتا رہا، سر بسجود ہوتا رہا، اللہ کی بارگاہ میں سر جھکاتا رہا، اب رمضان گزرنے کے بعد تیری زندگی میں یہ رنگ کبھی نہ اترے۔ حضرت بابا فرید گنج شکر بادشاہ پاک پتن رحمہ اللہ تعالیٰ نے آپ فرماتے ہیں اللہ کے قرب اور اللہ کے حضور جو انسان کو قربت نصیب ہوتی ہے، واصل باللہ جب بندہ ہوتا ہے، اللہ کا مقرب بندہ بنتا ہے، کہتے ہیں اللہ کے قرب کا راستہ آدھا راستہ عبادت سے طے ہوتا ہے، ذکر اذکار، ورد و رات، نماز کی پابندی، تہجد اور اذکار، آدھا راستہ بابا فرید گنج شکر فرماتے ہیں وہ عبادت کے ذریعے طے ہوتا ہے، اور بقیہ آدھا بابا فرید فرماتے ہیں وہ روزوں کے ذریعے طے ہوتا ہے۔ رمضان المبارک کے روزے ہوں، نفلی روزے ہوں تو فرماتے ہیں قربت الہیہ اور اللہ کی بارگاہ میں قرب کا جو سفر ہے وہ یا تو عبادت سے طے ہوتا ہے یا روزوں سے طے ہوتا ہے، آدھا عبادت سے آدھا روزوں سے۔ تو روزے صرف یہ نہیں کہ رمضان کا مہینہ یہ فرض ہے، یہ تو رکھنے ہی ہے، اب یہ نہیں کہ سال بعد روزوں کو بھول جائیں، اپنی روح کو پروان چڑھانے کے لیے، اس کی بارگاہ کا قرب پانے کے لیے اور ان لذتوں سے اپنے آپ کو مالا مال کرنے کے لیے سال کے بقیہ ایام میں بھی روزوں کا اہتمام ہونا چاہیے۔ آپ جانتے ہیں آقا علیہ السلام ایام بیت کے روزے رکھتے، ماہ شوال میں کثرت سے روزے رکھتے رمضان کی تیاری کے لیے، اور اس کے علاوہ سال کے کئی ایام ایسے آتے جس میں آقا علیہ السلام روزوں کا اہتمام فرماتے ہیں، اور آقا علیہ السلام تو پھر آپ جانتے ہیں مسلسل بھی روزے رکھتے رہے، صحابہ اکرام حضور کی اقتداء میں رکھتے، تو ہمیں بھی چاہیے کہ آقا علیہ السلام کی اتباع اور اطاعت کرتے ہوئے زندگی میں رمضان کے علاوہ بھی روزوں کا اہتمام کریں۔ پھر پیغام رمضان ایک صحابی آقا علیہ السلام کی بارگاہ میں حاضر ہوئے رضی اللہ تعالیٰ، عرض کرنے لگے یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مجھے کوئی نصیحت فرمائے۔ آقا علیہ السلام نے فرمایا جو کام کرنے لگو
اس کے انجام پر نظر رکھو۔ جو قدم اٹھانے لگو، کام کرنے لگو، اس کے انجام پر نظر رکھو۔ اگر اس کا انجام اچھا ہو تو کام کر لو، اس کا اینڈ انجام اچھا نہ ہو اپنے قدم روک لو۔ تو رمضان کا پیغام یہ ہے، جو زندگی میں کام کرنے لگو ایک لمحہ سوچ لینا، اور اگر تھوڑی دیر دربار سری سکتی میں چلے، رحمہ اللہ تعالیٰ نے حضرت سیدنا سری سکتی رحمہ اللہ تعالیٰ نے بہت بڑے ولی کامل کو گزرے، یہ ماموں ہیں حضرت سیدنا جنید بغدادی کے رحمہ اللہ تعالیٰ نے۔ وہ ایک دن حضرت سری سکتی کسی درخت کے نیچے آرام کرنے لگے، اس درخت سے آواز آئی، سری سکتی میرے جیسے بنو۔ آپ نے فرمایا کیا مطلب؟ تیرے جیسے بنو کیا مطلب؟ اس درخت نے کہا دیکھو، میرے جیسے بننے سے مراد یہ ہے کہ لوگ مجھے پتھر مارتے ہیں اور پتھروں کے زخم لگنے سے میرے پتے جڑتے ہیں، ٹہنیاں ٹوٹتی ہیں، میرا بدن زخمی ہوتا ہے، مگر یہ زخم سہ کر میں بدلے میں ان کو پھل دیتا ہوں۔ بزرگ لوگ یہ باتیں کر کے انسانیت کو پیغام امن اور محبت دیتے ہیں کہ لوگ کیا کہیں گے، کیا کریں گے، تمہارے ساتھ رویے کیسے ہوں گے، اخلاق و کردار لوگوں کے تمہارے ساتھ کیسے ہیں، برتاؤ کیسا ہے۔ لوگوں کی سطح کو نہیں دیکھنا، اپنے مقام کو دیکھنا ہے، اللہ رسول کی طرف دیکھنا ہے، تعلیمات شریعت کو دیکھنا ہے۔ تو درخت نے کہا سری سکتی لوگ مجھے پتھر مارتے ہیں، میں ان کو بدلے میں پھل دیتا ہوں۔ تو حضرت سری سکتی یہ تصوف کا نچوڑ دے رہی ہے کہ جو کوئی تمہارے ساتھ جو سلوک کرے، آپ نے بدلے میں اپنے مقام سے نیچے نہیں گرنا۔ تو رمضان کا پیغام یہ ہے، اے انسان روزے دار، حضور کے غلام علیہ الصلوۃ والسلام، یہ جو رمضان گزرا نا، تیرے دن اور راتیں کس طرح آباد تھی، غریب پروری، یتیموں کے سر پر ہاتھ، بیواؤں کی کفالت، تنگ دستوں کی مدد، یہ جو زکوٰۃ و صدقات کے ساتھ ہم دوسروں کے ساتھ تعاون کر رہے تھے، اب رمضان کا پیغام یہ ہے یہ تیری زندگی کا شیوا بن جائے، یہ تیری زندگی میں جو کچھ رمضان میں تھا رمضان کے بعد بھی نظر آئے۔ اس سے خوبصورت پیغام کیا دوں میں رمضان کا؟ عید کے دن آقا علیہ الصلوۃ والسلام شہزادے حسنین کریمین کو لے کر نماز عید پڑھنے کے لیے، ادا فرمانے کے لیے عیدگاہ کی طرف تشریف لے جا رہے ہیں۔ راستے میں میرے آقا علیہ السلام کی نظر پڑی، بچے کھیل رہے ہیں گلیوں میں، ایک بچہ چھوٹی عمر ہے، وہ ایک طرف روتا ہوا نظر آیا۔ میرے آقا علیہ السلام کے اٹھتے ہوئے قدم مبارک رک گئے کہ بچے کھیل رہے ہیں، اس بچے کو کیا ہوا، یہ کیوں نہیں کھیلتا؟ میرے آقا علیہ السلام نے اسے اپنی آغوش رحمت میں لیا، دست رحمت رکھا، پوچھا بیٹے عید کا دن ہے، خوشیاں منا رہا ہے ہر کوئی، سارے کھیل رہے ہیں، تو کیوں نہیں کھیلتا؟ عرض کیا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، میں خوشیاں کیا مناؤں، میں عید کا لباس کہاں سے پہنوں، میرے والد گرامی فلاں جنگ میں شہید ہو گئے، آپ کے غلام میرے والد شہید ہو گئے، میرے پاس کپڑے نہیں، خوشیاں نہیں، میں عید کیسے مناؤں؟ میرے آقا علیہ السلام نے سنا تو نماز عید کے لیے عیدگاہ تشریف نہیں لے گئے، اس بچے کو لے کر گھر تشریف لائے کاشانہ اقدس پر۔ آقا علیہ السلام نے فرمایا سید عائشہ صدیقہ سے رضی اللہ تعالیٰ عنہ، فرمایا عائشہ اس بچے کو نہلاؤ، حسنین کریمین شہزادوں کے لباس کپڑے سے پہناؤ، تیار کرو، اور اسے ہم اپنے ساتھ لے کر عیدگاہ کی طرف جائیں گے۔ اس بچے کو تیار کیا گیا، نہلایا گیا، خوبصورت لباس پہنایا گیا۔ آقا علیہ الصلوۃ والسلام اس بچے سے فرمانے لگے بیٹے تیرے والد شہید ہو گئے، یہ رب کی رضا ہے، کیا تو خوش نہیں؟ عائشہ تیری ماں ہے،
मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तेरे बाप हैं? उस बच्चे को तैयार करके खूबसूरत लिबास पहनाकर मेरे आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम अब उस बच्चे को साथ लिया और नमाज ईद अदा फरमाने के लिए ईदगाह की तरफ चले। एक तरफ शहजादे हसनैन करीमैन है मेरे आका अलैहिस्सलाम की उंगली पकड़े हुए, दूसरी तरफ वो यतीम बच्चा है। इस शान के साथ मेरे आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम के साथ वो चल रहा है। रास्ते में वो बच्चे जो खेल रहे थे बाजार में, उन्होंने देखा ये तो वही है रोने वाला यतीम बच्चा। जैसे ही उनकी नजर पड़ी कि ये वो बच्चा था जो रो रहा था, इसे आका अलैहिस्सलाम ने अपनी उंगली मुबारक पकड़ा रखी है और हजूर इसे अपने साया रहमत में लेकर चल रहे हैं। उनके सीनों पर दिल पर तीर चल गए कि वाह यतीम, तेरी अजमत तेरे मुकद्दर पे कुर्बान, तुझे आका अलैहिस्सलाम ने अपनी उंगली पकड़ा रखी है। हसनैन करीमैन का कुर्ब है, शहजादों के कपड़े पहने हैं तूने। और वो बच्चे दिल ही दिल में हसरत उठाने लगे, सोचने लगे काश आज हम भी यतीम होते और आका अलैहिस्सलाम की उंगली पकड़ कर चलते। मेरे आका अलैहिस्सलाम ईद के दिन इस यतीम को लेकर, इसको तैयार करके खूबसूरत लिबास पहनाकर, अपनी उंगली पकड़ाकर, अपने कशान अक़दस से ईद की खुशियों में शरीक करके बता रहे हैं, मेरे गुलामों, मेरा कलमा पढ़ने वालों, यतीमों के साथ ये सलूक करना, पिसे हुए लोगों के साथ, गरीबों के साथ तुम्हारे नबी की सुन्नत है ये सलूक करना। ये पैगाम है रमज़ान का, ये पैगाम है ईद का। बस यहाँ गुफ्तगू को समेटते हुए मैं चंद अशार पेश कर रहा हूँ, ज़रा इन अशार को अपने जहनों में समोना और तवज्जो करना। शायर कहता है, पढ़ पढ़ के दो गाना ईद का, पढ़ पढ़ के दो गाना ईद का, जब आपस में मुसलमान मिलते हैं, उल्फत की हवाएं चलती हैं, अखलाक के गुंचे खिलते हैं। जो ईद हमारी जाहिर है वो ईद हमारी बातिन है, जो ईद हमारी जाहिर है वो ईद हमारी बातिन है। इस शान से मौला दिल भी मिले, इस शान से मौला दिल भी मिले, जिस शान से सीने मिलते हैं। पैगाम ईद ये है, नमाज ईद के लिए आए, दोस्त मिलते हैं, रिश्तेदार मिलते हैं, अहले मोहल्ला मिलते हैं, अहले गांव मिलते हैं, अहले शहर मिलते हैं, हम मिल लेते हैं चारों नाचार, मगर दिल से किसी को कबूल नहीं करते। रंजिशें होती हैं, नफ़रतें होती हैं, इख्तलाफात होते हैं, हमारे रुख सीने मिल रहे होते हैं, चेहरे दूसरी तरफ होते हैं, सीने मिल रहे होते हैं, दिल से कबूल नहीं कर रहे होते। अरे ईद ये है कि जब मिलने आ ही गए हैं तो फिर इस कुशादा सीने के साथ मिलें कि दिलों से सारी नफ़रतें भी मिट जाएं। पैगाम ईद ये है, दिलों को नफ़रतों से खाली करके मिलो, कदूरतों से पाक करके मिलो। और रमज़ान तो आया ही इन सीनों को पाक करने के लिए था। ये रंजिशों की सारी अंदर लगी हुई तहें, रोजे तो इनको मिटाने आए थे, मोहब्बतों का सफर करवाने के लिए, अकीदतों का सफर करवाने के लिए, उल्फतों की हवाएं चलाने के लिए, टूटे दिलों को जोड़ने के लिए, दूर होने वालों को करीब करने के लिए। अगर आज ईद मिलकर, नमाज ईद पढ़कर हमने इसलिए सलाम नहीं लिया कि उससे हमारी नाराजगी है, उससे हमें नफरत है, हमने रमजान से क्या सीखा, हमने ईद से क्या लिया, हमने अल्लाह रसूल की बरसने वाली इस रहमत को अपने दामन में क्या समेटा। मेरे भाइयों, मेरी बहनों, मेरे नबी पाक अलैहिस्सलातु वस्सलाम के गुलामों, ईद और रमजान का पैगाम यह है, इन सीनों को साफ करो, इन दिलों को पाक करो, दूसरों को माफ करो। और याद रखो, जो दूसरों को माफ कर दे, कायनात का रब्बुल बंदों को माफ कर देता है। सीने बड़े करें, ज़र्फ बड़े करें, दूसरों के साथ मोहब्बत का सलूक, प्यार का सलूक, अखलाक अच्छे, किरदार अच्छे, दस्तरखान सजाएं, खुशियों में शरीक करें लोग, अहले मोहल्ला को बुलाएं, पड़ोसियों को बुलाएं, दोस्त अहबाब को बुलाएं, रिश्तेदारों को बुलाएं और मिलकर ईद की खुशियों में उनको शरीक करके अपनी खुशियां दोबारा करें। और याद रखो, नमाज ईद शरीयत मुहम्मदी में बाद में है, मगर फितराना गरीबों, यतीमों, बेवाओं,
بےکسوں کا حق رب تعالیٰ اور اس کے رسول نے عید کی نماز سے پہلے رکھا۔ عید کی خوشیاں حقیقی خوشیوں میں بدل نہیں سکتی جب تک یتیم کو اس خوشیوں میں شریک نہ کر، غریب کو خوشیوں میں شریک نہ کر، پسے ہوئے لوگوں کو شریک نہ کر۔ نماز عید ادا کرنے سے پہلے فطرانہ نکالنا۔ غالباً پاکستان میں اس سال 140 روپے کے لگ بھگ فطرانہ طے ہوا ہے۔ آپ 150 روپیہ سمجھ لیں تو گھر میں ہر چھوٹا بڑا، حتیٰ کہ عید کے دن پیدا ہونے والا بچہ عید کے دن بھی پیدا ہو، اس کا بھی صدقہ فطر ہے، اس کا بھی فطرانہ دینا ہے۔ تو آپ کے لیے 150 بھی ہو سکتا ہے، حیثیت کا نہ ہو، مگر غریب کے گھر کا چولہا جا سکتا ہے، عید کے دن ان کے گھر اچھا کھانا بن سکتا ہے۔ یہ رمضان میں دے دے فطرانہ، تاکہ ہو سکتا ہے کسی غریب نے ابھی تک کپڑے نہ لیے، کوئی والدین اپنے بچوں کو کپڑے نہ دلا سکے، وہ اپنے بچوں کو آپ کے فطرانے کی رقم سے، صدقہ و خیرات سے، زکوٰۃ سے اپنے بچوں کو عید کی خوشیوں میں شریک کر لیں گے۔ یقین جانیے جب اس غریب کا چولہا جلے گا، اس کے بچے کے چہرے پہ مسکراہٹ پھیلے گی نا، مجھے نیا لباس مل گیا، مجھے نیا جوتا مل گیا، تو یقین جانیے رب کائنات کا عرش بھی خوشی سے جھومے گا۔ اس کی رحمت کے بادل تمہارے گھروں پہ اور زندگیوں پہ چھم چھم برسنے لگ جائیں گے۔ تو آئیے اس رمضان المبارک کے گزرنے پر اللہ کی بارگاہ میں سجدہ شکر بھی کریں کہ اس نے رمضان عطا کیا، اور ساتھ ہی ساتھ اس کی بارگاہ میں معافی بھی مانگیں کہ مولا اگر تیرے رمضان کی حیا نہ کی ہو، قدر نہ کی ہو، حق ادا نہ کیا ہو، بندے ہیں معاف فرما دیں، اور نماز عید پڑھ کر دوستوں کو خوشیوں میں شریک کریں، اور غریبوں، یتیموں، بیواؤں، لاچار لوگوں کو عید کی خوشیوں میں شریک کر کے صدقہ و خیرات اور فطرانہ کے ذریعے، تاکہ رب کائنات خوش ہو جائے، ہمارا یہ عمل دیکھ کر، صدقہ و خیرات دے کر دوسروں کو معاف کرے، رب ہمیں معاف کر دے۔ اگر ہم ایک دوسرے کو معاف کر دیں تو یقین جانیے رب کائنات ہمیں معاف کرے گا، اور جب رب ہمیں معاف کر دے گا تو یہ کرونا اور اس جیسی کئی وبائیں، آفات اور آفتیں جنہوں نے آج انسانیت کو لپیٹ لیا، ہمارا زندہ رہنا مشکل ہو گیا، مل جل کر بیٹھنا اور مل جل کر رہنا مشکل ہو گیا، ایک دوسرے کے قریب نہیں بیٹھتے، جراثیم نہ لگ جائیں۔ کرونا کی وبا ہے، وبائی مرض کہیں ہمیں مس نہ کر جائے، زندگی تکلیف اور مصیبت کی نظر نہ ہو جائے۔ اے انسان، انسان سے اچھا سلوک کر، کلمہ پڑھنے والے مسلمانوں کے ساتھ اچھا سلوک کر، کائنات کا رب ہم سے درگزر فرمائے گا، ان آفات و بلیات سے ہمیں نکال کر اپنی رحمتوں کے سائبان میں لے لے گا۔ میری دعا ہے رب کائنات ہماری رمضان المبارک کی یہ بندگی اور ٹوٹے پھوٹے سجدے قبول فرمائے، عید الفطر کو اپنی بارگاہ میں قبول فرما کر ہمیں دارین میں اس کی بہترین جزا عطا فرمائے۔ وما علینا الا البلاغ المبین۔